इजाजत है पढ़ दिया जाए? जी जी पढ़िए। मोहब्बत से दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना सैयदना व सलातो व सलाम लेके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिल्कुल ताज़ा तरीन मतला जी साहब। अहले स्टेज से खास तवज्जो चाहूंगा। सरकार की आमद है, आमद का महीना है, वक्त अनकरीब है। एक मतलब आप हजरात के समातों के हवाले समात जी साहब। जब आ गए हुसैन के, जब आ गए हुसैन के, जब आ गए हुसैन के नाना जमीन पर। आप सुन रहे हैं तौहीद नेटवर्क की इस्लामिक आवाज। तौहीद नेटवर्क इंटरनेशनल इस्लामिक यूट्यूब चैनल। के नाना जमीन पर जब आ गए हुसैन के नाना जमीन पर, अरे मस्ती में झूमने लगा, मस्ती में झूमने लगा, मस्ती में झूमने लगा काबा जमीन पर। जब आ गए हुसैन के नाना जमीन पर। अब यहाँ से शेर पहुँच रहा है, जिसे सरकार इमाम हुसैन से मोहब्बत है वही बोल दे सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। समाप्त करें। तीरो तबर से छलनी बदन फिर भी देखिए। ये शेर आप तक पहुंचा रहा हूँ, जो पक्के हुसैनी होंगे वो खामोश नहीं बैठेंगे। शेर ही ऐसा है, समाप्त कर लें। तीरो तबर से छलनी बदन फिर भी देखिए, तीरो तबर से छलनी बदन फिर भी देखिए। मेरे हुसैन कर गए, मेरे हुसैन कर गए, मेरे हुसैन कर गए सजदा जमीन पर। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। कर बेशक बेशक सब लोग नारे का जवाब दीजिए। बेशक। अरे क्या बात है, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, क्या कहें। कर लें आप। बू जहल उत्बा शैबा, बू जहल उत्बा शैबा मरेंगे यहीं पे कल। आहा, बेशक बेशक सही बात। बू जहल उत्बा शैबा मरेंगे यहीं पे कल। बू जहल उत्बा शैबा मरेंगे यहीं पे कल। बू जहल उत्बा शैबा मरेंगे यहीं पे कल। आका ने खुद बना दिया, जी आका ने खुद बना दिया, आका ने खुद बना दिया नक्शा जमीन पर। जिंदाबाद जिंदाबाद। आका ने बहुत खुद खूब माशाअल्लाह। बना दिया। बहुत अच्छा शेर माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। क्या कहना, नायाब मंजर, नायाब है आप माशाअल्लाह। क्या कहने, माशाअल्लाह। क्या बात। बहुत अच्छा नारा लगा रहे हैं, बिल्कुल कलंदर की तरह नारा लगा रहे हैं। जी और माशाअल्लाह। इसमें हंसने की बात नहीं है, इसलिए कि कलंदर संगमरमर के मकानों में नहीं मिलते, ये देसी घी है बनिए की दुकानों में नहीं मिलते। क्या कहें। समाप्त करें। एक और बहुत अच्छा शेर आप हजरात के समातों के। कहना, क्या कहना माशाअल्लाह। ये जमीन, ये जो पूरी जमीन है, ये फलक से भी अफजलो आला है। पूरी जिम्मेदारी के साथ आप हजरात तक पहुंचा रहा हूँ, जिम्मेदार स्टेज है, बिल्कुल हकीकत बात है। और जब सानी मिश्रा आप तक पहुंच जाएगा तो आप हजरात तो वैसे ही शायरी बहुत अच्छी सुनते हैं। समाप्त कर लें ये शेर। बेशक फलक से अफजल
فلک سے افضل و اعلیٰ زمین ہے، بے شک فلک سے افضل و اعلیٰ زمین ہے، رب نے بنا دیا جو، رب نے بنا دیا جو، رب نے بنا دیا جو مدینہ زمین پر، رب نے بنا دیا جو، زندہ باد۔ ماشاءاللہ، کیا اللہ کہیں؟ اکبر۔ ایک اور شعر تاریخ کے حوالے پھر پڑھ دیا جائے؟ کیا جی کہیں؟ ارشاد۔ لیکن پڑھ دیں؟ بھائی، آپ کو پتہ مقرر چلا کہ ارشاد۔ میرے علاقے میں سب شاعر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اچھا اچھا، میں جان رہا ہوں کہ جب شعر پسند آئے گا تو خود کہیں گے کہ پڑھیے، پھر سے پڑھیے، کیا کہنے، محبت سے کہیے سبحان اللہ۔ سماعت کر لیں یہ شعر۔ بے شک فلک سے افضل و اعلیٰ زمین ہے، بے شک فلک سے افضل و اعلیٰ زمین ہے، بے شک فلک سے افضل و اعلیٰ زمین ہے، رب نے بنا دیا جو، رب نے بنا دیا جو، رب نے بنا دیا جو مدینہ زمین پر، رب نے بنا دیا جو مدینہ زمین پر۔ ایک شعر اور میں آپ حضرات کے سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں۔ ہاں بیٹھنے دے بچوں کو، کوئی دقت نہیں ہے۔ کیا کہنا ماشاءاللہ، بہت خوب، بہت اچھا پڑھ رہے ہیں۔ کیا کہنے ماشاءاللہ۔ ایک اور بہت اچھا شعر آپ حضرات کے سماعتوں کے حوالے، یہ جی شعر صاحب۔ بھی تاریخ کے حوالے سے، جیسے جی ہی آپ صاحب۔ حضرات شعر کا مطلب سنیں گے ویسے ہی واقعہ پورا آپ کے ذہن میں آ جائے گا۔ سماعت کر جی لیں۔ انشاءاللہ۔ بہلول دانا اور زبیدہ کے درمیان، محبت سے کیا بول دیجیے، کہنا؟ سماعت کریں۔ بہلول دانا اور زبیدہ کے درمیان، بہلول دانا اور زبیدہ کے درمیان، بہلول دانا اور زبیدہ کے درمیان، خلد بری کا ہوتا ہے جی خلد بری کا ہوتا ہے، خلد بری کا ہوتا ہے سودا زمین پر،